अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। हकीम मोहम्मद इमरान का वो अपने प्यारे व्यूवर्स की खिदमत में हाजिर है। व्यूवर्स, आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ, जिस मौजू पे मैंने वीडियो बनाई है, बहुत कम तबीब हकीम या यूट्यूब पे काम करने वाले ये वीडियो बनाएंगे, क्योंकि 90% बल्कि 98% जो यूट्यूब पे हकीम देसी चैनल्स वाले काम कर रहे हैं वो हकीम नहीं है। इधर उधर से डाटा पकड़ा, कॉपी किया और वीडियो बना दी। और लाइव एक या दो या तीन हम हकीम आ रहे हैं जो लाइव आते हैं, जो आपको लाइव वीडियो में सारा कुछ समझा देते हैं। तो इस जैसे मौजू पे या इस तरह की वीडियो अल्लाह के फजल से मैं गारंटी से कहता हूँ आपने पहले नहीं देखी होगी। इस वीडियो में मैं आपको जो नुस्खा बताने जा रहा हूँ उस नुस्खे के मुतल्लक छोटा सा तारफ़ दे दूँ, ताकि आप लोग इस नुस्खे की अहमियत जान सकें। ये नुस्खा हर घर की ज़रूरत है, हर उम्र के इंसान के लिए, हर जिन्स, मर्द, औरत, बच्चा, बूढ़ा, जवान इस नुस्खे को बिला झिझक इस्तेमाल कर सकता है। जैसे हर खाने में नमक की ज़रूरत होती है, इस तरह यह नुस्खा हर घर की ज़रूरत है। इस नुस्खे के अज्जा बताने से पहले, इस नुस्खे के फ़ायदे बताने से पहले आप दोस्तों से वही पुरानी रिक्वेस्ट, जो हमारे नए वीडियो देख रहे हैं, जो पहली दफ़ा हमारी वीडियो देख रहे हैं या जिन्होंने आगे देखी उन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपकी मेहरबानी होगी। जब एक सब्सक्राइब के पॉइंट में इजाफा होता है तो मुझे इतनी खुशी होती है, मैं क्या बताऊं कि हमारी फैमिली में इजाफा हो गया। ये सब सब्सक्राइबर हमारी फैमिली हैं, तो इंशाल्लाह हमारी फैमिली में इजाफा अल्लाह पाक करे और नेक लोगों का करे, आमीन। दोस्तों, ये प्लेट में जो चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं, कैमरा करीब करें जी ज़रा। 4 चीज़ें हैं एक लिफाफे में, ये मैं बताता हूँ लिफाफे में क्यों रखी हुई है। 1 2 3 4 लिफाफे में क्या है जी? ये है काला नमक पिसा हुआ। ये लिफाफे के बगैर मैं अगर रखूँगा और इसको हवा चल लगेगी तो ये पानी मतलब नमी वाला हो जाता है, इसलिए ये काले रंग की डलियों में भी पंसारियों से यहाँ मिलता है। स्याह नमक, काला नमक इसे कहते हैं। और ये जो है ये है काली मिर्च, काला नमक, काली मिर्च अच्छी इसी तरह साफ सुथरी लेनी है आप लोगों ने। 2 चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ है जी ये आपको जो पत्ते पत्ते से नज़र आ रहे हैं, मुड़े तुड़े अजीब से सबज सबज से, ये है पुदीना, खुश्क पुदीना, जिसकी हम चटनी बनाते हैं पुदीने की। इंग्लिश में इसे मिंट कहते हैं, ठीक है जी। इसको इंग्लिश में ब्लैक साल्ट कहते हैं, इसे ब्लैक पेपर कहते हैं, इसे मिंट कहते हैं, ठीक है जी। और जब ये आपने खुश्क पुदीना लेना है, ये मैंने जानबूझ के साफ़ नहीं किया ताकि लोगों को पता चले कि इसको साफ़ कैसे करना है। ये इस तरह के जो तीले हैं इसके अंदर से तिनके हैं, ये आप लोगों ने साफ़ करने हैं, ठीक है जी। ये मोटे मोटे जो तीले होंगे लाजमी आपने ये साफ़ करने हैं। ये मेरी बात गौर से सुन लें। पुदीने के आपने ये तिनके साफ़ सुथरे कर। और ये चौथी चीज़ है समाक दाना, इसे पंजाबी में खट्टे मसर भी कहते हैं। ये पंसारी से ही मिलेगा। इसको भी कोई इसके अंदर कोई छोटा मोटा कोई तीला वगैरह, इसको भी साफ़ कर लेना है। ये 4 चीज़ें हैं। ये आती किस काम है सुन लें। ये ऐसी एक तिलस्मी जादुई फक्की तैयार हो जाएगी। इन चारों चीज़ों को तैयार कैसे करनी है मैं तरीका बताता हूँ, थोड़ा सा इसके मतलब बता दूँ। तिलस्मी जादुई फक्की होगी जो मैदे, पेट यानी खुराक मुंह में दाखिल करने से हाज़मे अखराज तक जितना भी निज़ाम इनहज़ाम है, यानी मुंह से खाने वाली जगह तक, मकात तक जिसे कहते हैं, जितना भी निज़ाम इनहज़ाम है उसके लिए ये नुस्खा आब हयात है। 4 चीज़ें हैं और इनके फ़वाइद अल्लाह खैर रखे। अगर मैं एक एक चीज़ के फ़ायदे बताऊं तो बड़ी लंबी वीडियो बने। आपको भूख न लगती हो, आपको कब्ज़ हो, आपको उल्टियाँ आती हो, खाना खाते हो वाक आते हो, हिचकी ना रुक रही हो, मैदे में तजाबियत हो, जलन हो, खाना खाने को दिल ना करता हो, भूख झूठी भूख लगती हो, थोड़ा सा खाना खाने के बाद पेट फूल जाता हो, तबखीर हो, या
کھانا کھاتے ہی جی متلانے لگ جاتا ہو، یا آپ کو مطلب اتنی شدید قبض ہو کہ 2-3 دن پخانا نہ آئے، یہ نسخہ اس کے لیے زبردست ہے۔ یہ کتنے میں نے فوائد بتا دیے ہیں۔ اور اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ نسخہ جب آپ پراپر استعمال کریں گے، خزات جزو بدن ہو کے آپ کے جسم کو لگے گی۔ اس کو تیار کیسے کرنا ہے وہ بھی سن لیں۔ تیاری کا طریقہ سننے سے پہلے ایک دفعہ سارے محبت سے درود پاک پڑھیں، تاکہ آپ کو اور مجھے، ہمارے سارے ویورز کو بھی ثواب ہو۔ ٹھیک ہے جی، اللہ آپ کا بھلا کرے۔ یہ چاروں چیزیں، وزن سن لے اس کا کتنا لینا ہے، میں نسخے کے اینڈ میں بھی وزن لکھ دوں گا، یا ادھر ہی جب سلائیڈ چل رہی ہے اس وقت بھی میں وزن لکھ دوں گا، کہیں بھی ویڈیو میں وزن لکھ دیتا ہوں، سن لیں۔ پودینہ آپ نے کتنا، خشک پودینہ یہ آپ نے کتنا لینا ہے، 100 گرام، تھوڑی بنا لیں، اسی تناسب سے آپ اضافہ بھی کر سکتے ہیں۔ 100 گرام پودینہ، 50 گرام یہ کھٹے مسر، یعنی پودینے سے آدھا، پودینے سے آدھا، 100 گرام پودینہ، 50 گرام کھٹے مسر، سماک دانہ بھی اسے کہتے ہیں، آگے سے اس سے آدھا یعنی 25 گرام کالا نمک، اس سے آدھی سیاہ مرچ 12 گرام۔ سمجھ لگ گئی؟ دوبارہ سن لیں۔ پودینہ 100 گرام، سماک دانہ 50 گرام، کالا نمک 25 گرام، سیاہ مرچ 12 گرام لے لیں، 13 گرام لے لیں، کوئی گرامنگ ایک آدھا گرام آگا پیچھا کوئی مسئلہ۔ ان چاروں چیزوں کو آپ نے کیا کرنا ہے، گھر میں مسالہ پیسنے والی ڈبی میں پیس لیں، پنساری کے پاس چکی لگی ہوتی ہے اس میں پسوا لیں، زیادہ مقدار میں بنوانی ہے تو پنساری سے ہی پسوا لیں، اگر تھوڑی مقدار میں بنانی ہے ٹرائی کے طور پہ گھر بنا لیں۔ تیار ہو گئی۔ کسی برتن میں اوپن نہیں رکھنی، اسے بند ڈبی میں رکھنا ہے، ہوا سے بچانا ہے، کیونکہ اس کے اندر کالا نمک ہے، اس کی وجہ سے یہ نمی ہو جائے گی اور ڈیلے سے بن جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اگر آپ کو قبض ہے تو اس کو موٹا موٹا پیسیں، اگر قبض نہیں ہے ویسے پھکی کے طور پہ کرنی ہے تو بریک پیس لیں۔ قبض کے لیے کیسے استعمال کرنی ہے، رات کو سونے سے پہلے نیم گرم پانی کے ساتھ ایک پورا چمچ لے لیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے صبح کھل کے اجابت آ جائے گی، اور بغیر کوئی سائیڈ افیکٹ، بغیر کوئی نقصان۔ اگر کسی کو بھوک نہیں لگتی، بدہضمی ہے، تبخیر ہے، یعنی معدے کا کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ نے بلا جھجک دے دینا ہے۔ کیا کرنا ہے، آدھا چمچ چھوٹا آپ نے کھانے کے، آدھا چمچ آپ نے چھوٹا کھانے کے 15 منٹ بعد پانی کے ساتھ لے لیا کرنا ہے۔ اگر آپ کا ایسے بھی نہیں، ایز اے چورن، جیسے بچے کھاتے ہیں چورن کی طرح کھا لیں، بچوں کو کھلا دیں، بچے کو بھوک نہ لگتی ہو، بچہ کھانا نہ کھاتا، اس کو بھی چورن کے طور پہ دے دیں، بہت مزیدار تیار ہوگی۔ تو یہ نسخہ اللہ کے فضل سے یہ ہر گھر میں رکھنے کے قابل ہے، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں، بلا جھجک ہر بندہ استعمال کرے، دن رات استعمال کرے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ صرف ایک چیز میں پرہیز کرنا ہے، اگر بخار چڑھا ہو اور آپ کی سیدھی سائیڈ پہ پیٹ میں سیدھی سائیڈ پہ، یعنی پیٹ کی سیدھی سائیڈ، یعنی اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھیں سیدھی سائیڈ پہ، ایسے ادھر درد ہو رہا اور بخار چڑھا ہو، پھر آپ نے نہیں استعمال کرنی، کوئی بھی ہاضمے والی چیز استعمال نہیں کرنی اگر بخار ہو اور پیٹ درد ہو، کیونکہ یہ عموماً اپینڈکس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ ایک آپ کو اس طرح کی ایک ٹیکنیکل بات بہت کم حکیموں کو پتا ہوتا ہے، صرف ان کو ہی پتا جو پریکٹس کرتے ہیں۔ پیٹ درد ہو اور بخار ہو، کبھی ہاضمے والی چیز نہیں استعمال کرنی چاہیے، کیونکہ اپینڈکس کا خطرہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو اس لیے آپ اسے بنائیں، گھر میں رکھیں، استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے قابل چیز ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ جو میرے ویورز ہیں اکثر جن کو مردانہ کمزوری کا مسئلہ، وہ کہتے ہیں ہمارا معدہ خراب ہے، وہ بھی یہ نسخہ تیار کر کے رکھ لیں، یہ آپ کو مطلب آپ کے معدے کو درست کر دے گا، جب معدہ درست ہوگا ہر چیز درست ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے جی، اسی کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔